औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेजबान चौधरी शहबाज इब्राहिम और आप देख रहे हैं प्रोग्राम अवाम से हुकाम तक। नाज़रीन, अगर पाकिस्तान की बात की जाए, सियासत की बात की जाए, मईशत की बात की जाए तो दोनों मुश्किलात में नजर आते हैं, और अगर इनकी मुश्किलात की वजह से अवाम की मुश्किलात में इजाफा होता आए रोज नजर आता है। अगर बात की जाए महंगाई की, बात की जाए बेरोजगारी की और बात कीजिए बेयकीनी की, तो हद से बढ़ती जा रही। इसका जिम्मेदार कौन है? सियासतदान है, अवाम है, या गैर मुल्की दबाव है, या IMF है? ये जानने की कोशिश करेंगे। इसके साथ साथ आजाद कश्मीर इलेक्शन पे बात करेंगे, जहां पर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून 9 सीटों के साथ आगे है गैर हतमी गैर सरकारी नताज के मुताबिक, और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो कि इक्तदार में थी, वहां पर उसके बावजूद वो अपने पांव क्यों ना जमा सकी, क्यों ना वहां पर इक्तदार जो है वो बनाने में साजगार ना हो सकी, इसकी क्या वजह से ये तलाश करने की कोशिश करेंगे। दूसरी जानिब जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अक्सर इलेक्शन हारने के बाद इल्जाम लगाया करते थे धांधली का, फॉर्म 45 47 का, वही बयानिया अब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी देती नजर आ रही है कि हमारे साथ धांधली हो गई है। हुकूमत आपकी थी, इंतजामिया आपकी थी, और वफाक में आप इत्तेहादी हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के। और GB में इससे पहले जब इलेक्शन होते हैं तो वहां पर जब आपको इक्तदार मिलता है और आपको सीटें ज्यादा मिलती हैं, आपको वोट ज्यादा मिलते हैं, तो वहां के इलेक्शन ठीक थे। आजाद कश्मीर में जहां आप सीट्स लूज करते हैं, वहां पर शायद आपके मुताबिक के धांधली हो गई है। और मीरपुर डिवीजन में जहां पर फर्स्ट इलेक्शंस हुए हैं अभी 9 और 4 13 सीटों पर, वहां पर कहा जाता है कि 6 लाख से जायद जो वोटर है उन्होंने वोट कास्ट किया है। 6 लाख से जायद वोटर्स ने, इस पे बात करेंगे। इसके साथ साथ दूसरी जानिब जहां पर मॉनसून का स्पेल जो है वो जारी है। आए रोज आपने देखा कि पहले अगर बात की जाए, ताना में एक इंसिडेंट होता है, एक एकेडमी की छत गिर जाती है, उसके बाद भगवानपुरा में सेम इंसिडेंट होता है, और आज भी एक इंसिडेंट होता है। एक रशीदपुरा में मलक हॉस्पिटल है, वहां पर वो बिल्डिंग जो है, इमारत जो है, वो जमीन बोस हो जाती है और 10 अफराद जो है वो अपनी जान की बाजी हार जाते हैं। तो क्या इंतजामिया की जिम्मेदारी है, जो वहां पर रहने वाले हैं उनकी जिम्मेदारी है? सुबह क्या कर रहे हैं? मानसून के हवाले से जो स्पेल है, वो कहा जा रहा है कि इस साल स्पेल जो है, बारिशें जो है, जो फ्लड है, वो पहले से ज्यादा आने वाला है। तो सुबह इसके लिए क्या कर रहे हैं, और सियासी जो पार्टीज हैं उनकी क्या तैयारी है, इन चीजों पर बात करेंगे। हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की सीनियर रहनुमा है, मेंबर सूबाई असम्बली हैं, समिया अता शाहानी साहब, आपको वेलकम करते हैं। थैंक यू। इनके साथ तशरीफ रखते हैं सीनियर रहनुमा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बैरिस्टर कराना काशिफ सर, आपको भी वेलकम करते हैं। इनके साथ तशरीफ रखते हैं सीनियर रहनुमा है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के और नायब सदर भी हैं और इंचार्ज हैं आजकल जो इलेक्शन हो रहे हैं, जो आजकल नूरा कुश्ती चल रही है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के दरमियान, उसके इंचार्ज भी हैं। लोर सर, आपको भी आवाज से वेलकम करते हैं। मैम, सबसे पहले ये बताइएगा कि 5 अगस्त को भी एक एहतजाज होने जा रहा है और 7 अगस्त को भी एक एहतजाज होने जा रहा है, और वो एहतजाज आपके अगेंस्ट है, आपके इत्तेहादियों के अगेंस्ट नहीं, क्योंकि वो तो हाथ खड़े कर चुके हैं। वो कहते हैं कि ये फॉर्म 47 है। आप बताइएगा कि एहतजाज को कैसे देखते हैं आप? ये जो पीएम मिलन की गवर्नमेंट हमें मिली थी ना, उस वक्त जो क्राइसिस, जो इकोनॉमिक कंडीशंस थी, उस वक्त जो डिसीजन फेडरल गवर्नमेंट लेने का था ना, बड़ा टफ था। उसमें जो इत्तेहादी थे उन्होंने अपना जो प्रॉफिट मार्जिन है वो तो सेनेट में भी उन्होंने चेयरमैनशिप ले ली, सदारत भी ले ली, गवर्नरशिप भी ले ली, सारा कुछ ले लिया। और सब कुछ लेने के बाद और अब वो जो नुकसानात है ना, अपोजिशन बन गए अपोजिशन बन गए और अपोजिशन का पूरा काम संभाल लिया। अब ये देखें कि वोटों में अगर अपनी कारकर्दगी शो करते, अपनी सिंध की कारकर्दगी शो करते, तो उनको बेहतर पोजीशन जरूर मिलती। लेकिन वहां बिलावल भुट्टो साहब ने कश्मीर इलेक्शन में ये नहीं बताया कि मेरे पास कोई सुथरा सिंध का मंसूबा है, जैसे सुथरा पंजाब बीबी मरियम लेके आई हैं। उन्होंने ये नहीं बताया कि मैं कोई इनके लिए इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल्स या कोई चीज इंट्रोड्यूस कराने जा रहा हूँ। उन्होंने अगर अपनी कारकर्दगी बताकर लोगों से वोट मांगे होते, उनको जरूर वोट मिलते। लेकिन अनफॉर्चुनेटली बिलाल भुट्टो भाई ने अपनी कोई कारकर्दगी शो नहीं की। उन्होंने सिर्फ मुखालफिन पे बराए इतराज़ात की एक मुहिम शुरू कर दी। मुझे यहाँ पे मैं आपको रोकना चाहता हूँ, आपने इलेक्ट्रिक बस की बात की है, लिया में आपको भी मिली है? जी, मुझे भी मिली। चलें, वो तो पंजाब का हिस्सा है जी। कश्मीर को क्यों दी है 10 इलेक्ट्रिक बसें? उसका पे कौन करेगा, उसका टैक्स कौन देगा? पंजाब वाले देंगे? देखें, ये सीएम की तरफ से गिफ्ट है। सीएम कैसे गिफ्ट दे सकता है?
اس وقت جو ہماری کنڈیشن ہے جموں و کشمیر کی، اس ٹائم میرا خیال ہے ہر پروونس کی طرف سے جموں کشمیر کو گفٹس دے کر اپنے ساتھ رکھنا ہے، کیونکہ نہیں جموں کشمیر میں اس ٹائم جو حالات چل رہے تھے نا، اس ٹائم ان حالات کو کور میں کرنے کے لیے اپنے لوگوں کو اپنے ساتھ جوڑ کے رکھنے میں ان چھوٹے موٹے گفٹ سے فرق نہیں پڑتا. آپ یاد رکھیں پاکستان کی سالمیت سب سے بڑھ کر ہے. پنجاب نے 546 ارب کا شیئر اپنے بجٹ میں سے دیا تھا. ابھی اسی بجٹ سیشن کی بات کر رہی ہوں. اس کی وجہ کیا تھی؟ 546 ارب بھی تو پنجاب نے اپنا حصہ قربان کر کے دیا ہے اپنے دفاع کو، اپنے ملک پاکستان کو مضبوط رکھنے کے لیے. اور ابھی بھی یہ میڈم کی طرف سے یہ چھوٹا گفٹ اپنے ملک کی سالمیت کو امپروو کرنے کے لیے ہے. عوام کو بھی کوئی گفٹ ملے گا آسانیوں کی صورت انشاءاللہ. دیکھیں عوام کو ریلیف سوشل پیکیجز کے تھرو دیا جا رہا ہے. آپ کو پتہ ہے آئی ایم ایف کا پریشر، آئی ایم ایف سے اگر آپ کچھ لے چکے ہیں تو آئی ایم ایف کا پریشر ہے وہ حد سے زیادہ ہے. آپ دیکھیں کہ آئی ایم ایف کا جو بڑھتا ہوا پریشر ہے وہ صرف یہ نہیں ہے کہ وہ ہمیں قرض دے چکے ہیں. ہو سکتا ہے ان کا پریشر ہمیں پاکستان کی سالمیت کو اکنومیکلی ڈی سٹیبل کرنے کے لیے، ان کے پاس اس وقت پاکستان جو اٹامک کنٹری ہے اور اس کے پاس بہترین جنریشن وار اٹیمپٹ کرنے کے لیے بھی بہترین ہماری دفاعی صلاحیت، ہماری آرٹیفیشل انٹیلیجنس، ہمارا اکوپمنٹ، ایچ اینڈ ایوری تھنگ از پرفیکٹ. اس ٹائم اگر ہمیں ہمارا کوئی دشمن اس ٹائم ہے نا تو وہ ہمیں چاہے گا کہ یہ معاشی طور پہ ڈی سٹیبلائز ہوں. معاشی ڈی سٹیبلائز کو دشمن سمجھتے ہیں پاکستان؟ پاکستان میں دشمن نہیں، پاکستان کے وہ جو پالیسیز بیرونی پریشر ہم لوگوں کو فیس کرنا پڑ رہا ہے، فیس صرف ہمیں پی ایم ایل این کو کرنا پڑ رہا ہے. ہمارے اتحادی ہمارے الائنس ہیں وہ تو ماشاءاللہ بڑے دیکھتے ہیں. کہہ سکتے ہیں اتحادی پلس اپوزیشن. اتحادی پلس اپوزیشن بڑا زبردست ورڈ دیا ایکچولی. میں تو ایک منٹ. جی جی. اب دیکھیں ہمارے اس ٹائم کے جو حالات ہیں، آپ یہ دیکھو کہ ایران کو اس ٹائم کون سے حالات کا سامنا نہیں کرنا پڑ رہا کہ وہ کہیں اپنی کنٹری بن نہ جائے. اور جو بن چکے ہیں اور واحد اسلامی ملک ہیں ان کو ہر وقت کتنے پریشر کا سامنا ہوتا ہے. کیا ہر عام انسانی جو آج سوشل میڈیا کا دور ہے نہیں جانتا؟ آرٹیفیشل انٹیلیجنس کا دور ہے. سب سے پہلا خطرہ ہم ملک پاکستان کو، ہماری سالمیت کو ہوتا ہے. اور اس کو مضبوط تر رکھنے کے لیے ہر سی ایم، ہر پی ایم، ہر صدر اپنے صوبے کا یا کسی بھی چیز کا بہت پیچھے اپنے آپ کو سٹیپ بیک کرتے ہوئے پہلے فرنٹ میں پاکستان اور پاکستان کی سالمیت کو رکھنا پڑتا ہے. عمران خان صاحب نے جب گورنمنٹ سے یہاں 2023 میں گئے اس وقت وہ خود اپنے منہ سے بتا کے گئے تھے کہ ملک پاکستان سری لنکا بن چکا ہے، اور سری لنکا بن چکا ہے کا مطلب ہے بالکل ختم ہو گیا. اس وقت شہباز شریف نے بڑے اسٹریٹجک الائنس بناتے ہوئے اپنے اتحادی بھی ساتھ لے کے بڑے مشکل وقت سے نکال کر ملک کو لائے ہیں. اور ابھی بھی اگر ہم سمجھدار نہ ہوئے، ہمارے صوبے سمجھدار نہ ہوئے، ہماری عوام سمجھدار نہ ہوئی، ہماری یوز سمجھدار نہ ہوئی تو ہمارے پاکستان کو ہر وقت خطرات کا سامنا سب سے پہلے رہتا ہے. پاکستان سے بڑھ کر کچھ نہیں. بالکل. ران صاحب یہ بتائیے گا 5 اگست کو کیا کرنے جا رہے ہیں کہ تاریخ پہ پھر تاریخ دی جائے گا؟ آپ لوگوں نے وہ فلم تو نہیں دیکھی انڈین، تاریخ پہ تاریخ، تاریخ پہ تاریخ؟ جو صاحب اس موضوع پہ تو میں بعد میں آتا ہوں. پہلے میں ایک سوال بڑا امپورٹنٹ پوائنٹ ہے. جی. میری بہن تو نام نہیں لے سکیں گی، مجبور ہے کہ ہمارا دشمن کون ہے. آپ نے 2 مرتبہ پوچھا لیکن وہ نام نہیں لے سکی. ہمیں بچپن سے پڑھایا جا رہا ہے. نام لیتا تو آپ لوگوں کا نام ہمیں بچپن سے پڑھایا بھی جا رہا ہے اور بتایا بھی جا رہا ہے کہ ہمارا ازلی دشمن کیا ہے؟ بھارت ہے، انڈیا. کتنے کمال کی بات ہے کہ اسی انڈیا کا ایک لیڈر، ایک عظیم لیڈر جو سو کالڈ اپنے آپ میں وہی بنتا ہے، اس کو پاکستان کے اندر کس نے اپنے فیملی کی شادی پہ بلایا تھا. اور بغیر ویزوں کے جتنے لوگ پاکستان کے اندر ٹریول کیے، یہ بھی تاریخ کا سارا حصہ ہے. جی. تو میری بہن تو جو کہ ان کا تعلق مسلم میں اپنے بھائی کو یہ بتاؤں کہ یہ جو اس وقت میری آبزرویشن ایز اے پولیٹیکل ورکر ہے، میری جو اپروچ ہے، اگر انہوں نے انوائٹ کیا ہوگا نا بھائی تو اس کے پیچھے پتہ کیا ہوگا؟ ہمیں اپنے دفاع کی مد میں کم سے کم خرچ کرنا پڑے اور لوگوں کو کوشش کریں کہ لوگ ہمارے اتفاق میں کوئی سلوک میں آئیں. لیکن جب پالیسی ناکام ہوتی ہے پھر اس کے پیچھے دوسری پالیسی لائی جاتی ہے. آپ کے پاس صرف ایک آپشن نہیں ہوتی، آپ کے پاس آپشن بہت ہوتی ہیں. آپ کے پاس آپ دیکھیں اب پی ایم ایل این کے پاس گورنمنٹ کی تو دفاع کے اوپر کتنا زبردست انہوں نے ڈیفینڈ کیا. کیا کرنے جا رہے ہیں کہ اس کے بعد پھر تاریخ دے دیں گے 4 کو ایک نئی تاریخ دے دیں گے. اچھا پہلے تو میں یہ پوچھنا چاہوں گا کہ کیا آئین پاکستان کے مطابق پاکستان کے ہر شہری کو پر امن احتجاج کرنے کا حق ہے یا نہیں؟ پر امن کا جو لفظ پہلے کہا ہے آپ کے جلسوں جلوسوں میں وہ ہوتا کہیں نظر نہیں آتا نا. اصل وجہ یہ ہے
ہمارے جلسے جلوسوں میں وہ ہوتا نہیں ہے جی مجھے یہ اگر 9 بتائیں مئی کو کہ دیکھیں پاکستان تحریک انصاف نے آخری جلسہ کب کیا 9 کتنے مئی سال کو ہو کیا گئے؟ کیا تھا آپ لوگوں نے کتنی 9 مئی کو کیا کیا تھا 9 مئی کو کیا ہوا تھا آپ بتائیں نا میں یہی پوچھ رہا جلسہ ہوں آپ لوگوں کا تھا کور کمانڈر احتجاج ہاؤس آپ 9 مئی کھلا کو ہوا تھا۔ نہیں 9 مئی کو آپ جناح لوگوں نے ہمیں- دیکھا ہمیں- کہ پاکستان کی ہمیں تاریخ میں ڈیفرینشیٹ رانا کرنا صاحب کبھی ہمیں نہیں ہوا۔ ڈیفرینشیٹ کرنا ہوگا جی۔ ہمیں ڈیفرینشیٹ جی۔ ہوگا کیا 9 مئی کو جو خان صاحب کی گرفتاری ہوئی اسے غیر قانونی غیر آئینی ڈکلیئر نہیں کیا گیا میری بات سن لیں نا ذرا سٹیپ بائی سٹیپ چلتے ہیں نا ٹھیک ہے محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ جب شہید ہوئی پورے پاکستان کے اندر گراؤ جلاؤ پراپرٹیز کا نقصان ہوا یا نہیں ہوا آپ گرفتاری کو شہادت سے ملا رہے ہیں میری یار سن بہت لیں فرق ہے۔ آپ میری یار سن لیں سر یہ دو الگ چیزیں ہیں سر ہمیں سٹیپ بائی سٹیپ ذرا اس کو ایکسپلین کر لیں سر۔ ٹھیک ہو گیا آپ انڈیویجلز کے کسی بھی انڈیویجل کے ایکٹ کو آپ اس کو پارٹی پالیسی کیسے کہہ سکتے ہیں پھر تو پارٹی پالیسی وہ بھی تھی جو سپریم کورٹ اور پاکستان پہ حملہ کیا گیا غلط کیا جو غلط ہے اس کو غلط کہیں گے نا اگر آپ لوگ غلط کرتے رہے ہیں آج یہ لوگ غلط کر رہے ہیں آپ لوگوں کے ساتھ یہ کام شروع آپ لوگوں نے کیا تھا لیکن آپ نے شروع کیا ہم نے کیسے شروع کیا سر نواز شریف کا یہ چیز کروانے کا ہمارے لیڈر ایف آئی آر 25 کلو کی کس نے دی تھی اچھا رانا ثناء اللہ صاحب کے اوپر جو ایف آئی آر ہوئی تھی اس کے اندر شہریار افریدی صاحب کے وہ ساتھ کون تھا شہریار افریدی؟ شہریار افریدی میں وہی عرض کر رہا ہوں شہریار افریدی صاحب کے ساتھ کون بیٹھا ہوا تھا سر شہریار افریدی سر، کس وہ کا کہتے ہیں سر، تو میری سجاد اعلیٰ کو سر، کہتے میری ہیں بات پر سن لیں۔ گواہی عدالت میری میں بات دے سن دیں۔ لیں۔ میری بات سن لیں۔ کل کو کہیں میں اور آپ اکٹھے بیٹھے ہوئے تھے ہم نے آپ کو انوائٹ کیا آپ آ گئے پریس کانفرنس کے اندر مجھے بتائیں اس پریس کانفرنس کے اندر مجھے بتایا زبردستی اسٹیٹمنٹ دی تھی انہوں نے کنہوں نے شہریار افریدی میں شہریار افریدی صاحب کی بات نہیں کر رہا جی میں تو ان کے ساتھ جو ہے جو جناب ڈی جی صاحب تھے جی ٹھیک ہے کہ نہیں آپ جانتے ہیں جی جی ٹھیک ہے کہ نہیں انہوں نے بیٹھ کے پریس کانفرنس کی تھی ہم نے ریسٹ کیا ہم نے ریکور کی یہ سارا کچھ اچھا تو وہ کہہ دیتے کہ یہ غلط کہہ رہے ہیں اگر شہریار سر افریدی آپ کا صاحب تو 22 سالہ جدوجہد تھا یہ کہ حق اور سچ کا ساتھ دیں اگر گے ایک لمحے کے لیے مان لے کہ شہریار افریدی صاحب غلط تھے تو ان کے ساتھ جو جناب جنہوں نے پوری دنیا کے سامنے آ کے کہا تھا کہ ہم نے اریسٹ کیا ہے ہم نے یہ نارکوٹکس جو ہے ہم بات ریکور کر کی رہے ہیں ہیں یہاں سے پاکستان تحریک انصاف کی اور یہ کہا تھا شہریار افریدی نے اس پریس کانفرنس کے بعد بھی کئی بار سٹیٹمنٹ دی ہے اور جو اب سٹیٹمنٹ دیا لاسٹ پہ کہ مجھ سے غلطی ہوئی مجھے ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا پوری تو عوام کو پوری تو آپ لوگ اسٹیٹمنٹ اس کے بے وقوف کنٹیکسٹ میں بناتے ہیں، سر۔ دیکھیں تو شہریار افریدی صاحب نے یہ بھی کہا ساتھ میں کہ آئی واز انفارمڈ بائی دا ڈپارٹمنٹ اب 5 کو کیا کرنے والے ہیں دیکھیں 5 کو تو ہم نے اپنے حق کے لیے اپلیکیشن سبمٹ کی ہے جی قانون کے مطابق آل دو کہ ہمیں پتہ ہے کہ پرمیشن تو ملنی نہیں ہے یہ آپ بھی جانتے ہیں ہم بھی جانتے ہیں تو اس کے کہ بعد پاکستان کے اندر صرف سب کو ایک جلسہ احتجاج ہوگا جلسہ ہوگا دھرنا ہوگا یا اس سے دیکھیں، پہلے یہ تو تاریخ بدل دی obviously- جائے گی دیکھیں یہ تو obviously جو پارٹی کی کور کمیٹی ہے وہی ڈیسائیڈ کریں گے نہ میں کر سکتا ہوں نہ آپ کر سکتے ہیں نہ کوئی اور کر سکتا ہے پارٹی آپ کی چیئرمین کو الیکشن کمیشن نہیں مانتا کچھ آپ کے جو سینئر عہدیداران ہیں وہ دوسروں کو نہیں مانتے پارٹی انٹرا پارٹی الیکشن ہی نہیں نہیں ہوا تھا الیکشن ان کا کمیشن آف پاکستان تو میں مطلب وہ کیا کیا نہیں مانتے اور کیا کیا مانتے ہیں وہ آپ سب نے بھی دیکھا اور ہم سب نے بھی دیکھا انٹرا پارٹی الیکشن مطلب تو میاں نہیں صاحب ہوئے یہ تھے۔ بتائیے گا کہ 5 تاریخ کو پاکستان تحریک انصاف احتجاج کرنے والی ہے 7 تاریخ کو جو ہے جماعت اسلامی کرنے والی ہے آپ بھی تو کوئی ڈیٹ نہیں دینے والے ان کے خلاف جی بسم اللہ الرحمن الرحیم سب سے پہلے بات یہ ہے کہ میں یہ سمجھتا ہوں بطور پولیٹیکل ورکر اور یہ سمجھتا ہوں کہ احتجاج ہو یا جلسہ ہو ہر پولیٹیکل جماعت کو وہ اجازت ہونی چاہیے آئینی حق ہے اس کو آئینی حق ہے اس کا لیکن پہلے رانا صاحب نے کہا تھا پرامن میں نے وہی بات کہی نا لیکن بات یہ ہے کہ وہ آپ کی بات درست ہے جو کہ آپ نے پہلے بات کی کہ پی ٹی آئی نے جو کلچر ڈیولپ کیا پی ٹی آئی نے احتجاج اگر کیا احتجاج سب سے زیادہ احتجاج کرنے والی وہ ہماری پارٹی ہے جی اور ہماری پارٹی نے جو جدوجہد کی وہ مارشل لا کے خلاف کی اور ہماری پارٹی نے جو جدوجہد کی وہ ہمیشہ ڈکٹیٹرز کے خلاف کی سٹرگل کی ہے لیکن آئین اور قانون کے دائرے میں رہ قانون کے دائرے میں رہتے ہوئے ہم نے ہمیشہ کی رہی میرے بھائی نے بیرسٹر صاحب نے انہوں نے کہا جی کہ محترمہ بینظیر کی شہادت محترمہ بینظیر کی شہادت پہ یہ پوزیشن تھی کہ لوگ یقین کریں میں اس وقت صوبائی الیکشن لڑا تھا میں اپنے گھر سے نکلا اور میرے گھر سے میں تقریباً کو 400-500 بندہ لے کر نکلا ہوں گا یقین کریں جب میں مصری شاہ چوک میں پہنچا ہوں مصری شاہ چوک کتنے مجھے نہیں پتا تھا کہ لوگ ہزاروں کی تعداد میں کیسے نکلے لیکن ہم نے کسی بندے کو یہ نہیں کہا کہ آپ جو ہے نا یہ پیٹرول پمپ کو آگ لگا دیں ہم نے کسی بندے کو نہیں کہا ہزاروں کا مجمع تھا میرے ساتھ
ٹھیک ہے, لیکن کسی بندے کو یہ نہیں کہا. ان کی تو ویڈیو وائرل ہو گئی, ان کی تو وہ ہر کارکن جو ہے وہ ایک ہی بات کہتا تھا کہ بس یہ تو سیدھی سی بات ہے, یہ تو ملک کو لے کر جانا چاہ رہے تھے کہ بس جی ہم نے جو ہے نا وہ اعلان جنگ ہے ہمارا, بغاوت ہے. اگر تھوڑا سا بھی ان کو سپیس ملتا تو یہ تو اداروں کے خلاف بغاوت کرنے پر تلے ہوئے تھے. باقی رہی آپ نے جلسے کی بات کی, جلسہ تو ابھی ہم بھگت کے بھی بیٹھے ہیں جی. یہ نون لیگ کی گورنمنٹ جو ہے نا, ان کے نزدیک صرف اپنے مفادات ہیں اور صرف اپنی چیزوں کو دیکھتے ہیں. ان کے نزدیک عوامی منگو عوامی کوئی سسٹم ہے ہی نہیں. ہم نے ابھی جلسہ کرنا تھا منارے پاکستان, آپ کو پتا ہے کہ ہم نے کتنی تیاری کی ہوئی تھی. ہم نے ان کو 1 ماہ پہلے اپلیکیشن ہم نے دی, انہوں نے تو ابھی دی ہے نا پی ٹی آئی نے. ہم نے اسی جناب ڈی سی او صاحب کو ہم نے 1 ماہ پہلے جا کر لاہور کے صدر فیصل میر صاحب اور میں ہماری پوری لیگل ٹیم نے جا کر اپلیکیشن دی. انہوں نے جناب وہ پورا مہینہ ہمیں چکر لگواتے رہے, آج آپ کو اجازت مل گئی, آج آپ کو ملتی ہے. اور ان کی یہ حال ہے کہ 1 دن پہلے ان کے پاس ان کے آفس میں گیا ہوں اور ہم نے سارے انتظامات مکمل کر لیے. اگر آپ نے ہمیں ریفیوز کرنا تھا 1 ہفتہ پہلے آپ ریفیوز کر دیتے, ہم اپنی کو متبادل جگہ دیکھ لیتے. سامان جو تھا ذرائع یہ بتاتے ہیں کہ گیٹ کے باہر تھا سارا آپ کا. سارا ہمیں باقاعدہ طور پر جو ہے وہ ان کے جو اپنا چیف منسٹر صاحبہ ان کے آفس سے ہمیں یہ کہا گیا کہ جی چیف منسٹر صاحبہ نے, میں ان کا نام نہیں لینا چاہوں گا, انہوں نے کہا کہ جناب آپ کو جو ہے نا وہ آپ جلسہ کریں, آپ کو اجازت ہے. ایک طرف ہمیں اجازت دے دی, سامان جو ہے اجازت سے ہم نے اندر کیا, ساری لائٹنگ ہوئی, ہر چیز ہوئی. اس کے بعد اگلے دن جناب جو ہے وہ پولیس نے اس طرح وہ گھیراؤ کیا, بند کر دیا ہمارے لاہور کے صدر اور کارکنوں کو. وہ انہوں نے گیٹ کے تالے لگائے, جناب بند کر دیا, اور ان کے ساتھ وہ ان کو تھریٹس دیے گئے. اب یہ کوئی طریقہ کار تو نہیں نا ہے کہ آپ اگر آپ کو کس چیز کا ڈر ہے. آج دیکھیں لاہور میں پیپلز پارٹی دوبارہ اپنی اس پوزیشن پہ آ رہی ہے, اور اس سے اگر آپ کو نہیں ڈر تھا کوئی تو آپ نے بعد میں وہ ویڈیو وائرل کر دی کہ جناب آپ کا جلسہ نہیں ہوا, اتنا بڑا جلسہ ہوا. بھی آپ کو کس چیز کا ڈر تھا؟ راستوں میں انہوں نے ہمارے جو ورکر جو ہیں ان کو جناب ان کی گاڑیاں نہیں آنے دی, راستے میں جو سارا جو اپنا یہ نہر کا پل ہے وہ بند کر دیا, نہر پہ بند کر دیا, بادامی باغ کے رستے بند کر دیے, جہاں سے ان کو پتا تھا کہ لوگ آنے ہیں ان رستوں پہ جناب ان کو بند کر دیا. اب یہ تو چیزیں ہیں کہ ہم حالانکہ ان کے اتحادی ہیں, ہم ان کے اتحادی ہیں, مگر آپ دیکھیں نا آپ کی پنجاب میں گورنمنٹ نہیں ہے, جہاں پہ آپ کی گورنمنٹ تھی آزاد کشمیر میں, آپ تو وہاں پہ الیکشن لوز کر گئے. اچھا میں یہ بات آپ کو یہ بات میں اپنی باری سے بولا, میں نے آپ کو بولا یہ بات ہماری فیور میں جا رہی ہے. نہیں یہ بات ہماری فیور میں جا رہی ہے نا, ہارنے والی. یہ میں آپ کو بات میری بات موقع دے نا. آپ نے کہا ہماری گورنمنٹ بھی ہو, لیکن ہم جو چاہتے ہیں کہ عوامی طاقت سے جو ہے وہ منتخب ہو. ہم نے اپنے اقتدار کو استعمال نہیں کیا. تو پھر انہوں نے سنے الیکشن فیئر, نہیں آپ میری بات کو پورا مکمل ہونے دیں. آپ کہہ رہے ہیں میری بات مکمل نہیں ہوگی تو یا پھر آپ بولے میں خاموش ہو جاتا ہوں. میں نے اگر بات کو پٹ کی ہے تو مجھے موقع دینا, میں نے کس بات پہ کی ہے. بات صرف یہ ہے کہ ہم نے اپنا اثر و سوق کسی صورت میں استعمال نہیں کرایا. ٹھیک ہے, بلاول صاحب نے جو بات کی ہے, بلاول صاحب نے یہ بات کی ہے کہ جو ہماری فیڈرل حکومت جو ہے اس نے اپنا اختیارات استعمال کیے ہیں, اس نے جو ہے وہ دھاندلی کی ہے. ہمارے کارکن قتل ہوا کہ ان کا ہوا ہے, ویڈیو ان کی وائرل ہوئی ہے کہ ہماری ہوئی ہے. الیکشن ٹوٹل دھاندلی پر مبنی ہوا ہے, اور ٹوٹل آپ کہتے دھاندلی نہیں ہوئی. سارے میں کیسی بات کر رہے ہیں میرا صاحب, آپ میری کو سنے نہیں, آپ نے میری بات کو یہ آپ مجھے بتائیں کیا آزاد کشمیر میں الیکشن ہوا ہے؟ نہیں میری آپ پورے بات سنیں گے, آپ غلط بات کو ڈائیورٹ کر رہے. معذرت سے میں نے یہ بات کہی ہے کہ آپ نے کہا جی حکومت آپ کی اپنی ہے, میں نے کہا جی ہم نے اپنا حکومتی اثر و سوق نہ تو مشینری پر استعمال نہیں کیا. ہم نے یہ کہا کہ الیکشن جو ہے وہ منصفانہ ہونا چاہیے. ہم نے اپنی پارٹ پر استعمال نہیں کیا جو ہماری آزاد کشمیر میں تھی. لیکن انہوں نے کیا کیا, انہوں نے اپنی تمام جو ان کی پورے پاکستان میں مرکزی حکومت ہے انہوں نے وہ استعمال کرتے ہوئے الیکشن میں دھاندلی کروائی. ہم نے کسی ادارے پر اثر و سوق نہیں ہوئے. ہماری جو ہے وہ اپلیکیشن دی جاتی ہیں, ہمارا 25 سے 30 جو ہے وہ فیصد ووٹ کاسٹ ہوتا ہے. پاکستان سے
गिलगित बल्तिस्तान काफी दूर है पाकिस्तान, वहाँ ये अच्छा, कुछ नहीं कर अच्छा सकते ये बात दिल्ली आप में। अच्छा यहाँ पे इन्होंने अच्छा कर दिया। गिलगित की बात जहाँ आप गिलगित की नहीं ये भी बात गलत कह रहे हैं, ये भी बात आप गलत कह रहे हैं। चोई साहब बात ये है कि आप अपनी बारी पे जब आपको मौका दे दिया जाएगा फिर आप कर रहे हैं। अगर बात करनी, मैं भी वकील हूँ, मैं भी जरूर जरूर जरूर। अच्छा बात ये है कि आप ये कहेंगे कि गिलगित में जो है वो अगर आप वहां पे जीत गए हैं, वहां पर आप कहते हैं जी इलेक्शन ठीक हुआ है। भाई बात तो यही है कि जहां पर कोई धांधली हुई है वो वहां की वीडियो वायरल नहीं हुई है, आप कहें वहां पर हारे, नहीं यहाँ पर हम नहीं हारे। हमारा देखें कारकुन गिलगित में, इनका कारकुन को कत्ल नहीं हुआ, गिलगित में जो है वो पर्चियों पर ठप्पे लगाते हुए नहीं पकड़े गए। यहाँ पर सर यहाँ पर ठप्पे लगाते पकड़े गए हैं। हम चीफ इलेक्शन कमीशन को दरखास्तें देते हैं, हमारा जो 25 से 30% जो है वोट कास्ट हुआ है टोटल एक हमारा अपना हल्के में, वहां पर 90% जो है वो राजा प्रवेश साहब ने उस पर प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और वहां पर 90% जो है वोट कास्ट हो रहा है, वहां से हमारे उम्मीदवार हरे हैं, इनके जीते हैं। तो अब ये आप समझें कि जिस तरीके से मैं ये कहता हूं कि आजाद कश्मीर में हमारी हुकूमत भी थी, हमने कभी जो है अपनी हुकूमतों के या अपने उसके बलबूते पर हमने कभी भी इलेक्शन को जो है वो खरीदना या धांधली करना वो नहीं समझा। इनका मुस्लिम लीग नून का हमेशा से ये, या तो इन्होंने ब्रीफ केस की सियासत की है या ये अदालतों के जरिए जनाब अपने आप को इक़्तिदार में लाते हैं, और इनका जो तरीकाकार ही यही है। और रही बात आप कहें कि हमने जो है वो इलेक्शन को जो है वो कश्मीर में हमारी तरफ से तो कोई ऐसी बात हुई नहीं। हमारा कोई भी बताए कि फलां प्राइम मिनिस्टर को बिलावल साहब फलां तकरीब में लेकर गए हैं या प्राइम मिनिस्टर ने फलां जगह पर असर सूग इस्तेमाल किया है, तो ये बात मना है। तो किसी को नहीं था, आप दोनों पार्टियों का मना नहीं था, मना तो इनको था। शिकवार गिला तो ये करें जिनको जाने नहीं दी करना चाहूंगा भाई ना, जहाँ से जीतते हैं ना वो कहते हैं मीठा मीठा हाफ हाफ कड़वा कड़वा, जहाँ से जीतता है वो एक्सेप्ट कर लेते हैं, जहाँ से हार जाते हैं वो एक्सेप्ट ही नहीं करते मेरे भाई। इक़्तिदार में ये जो पार्टीज हैं आज भी सच्ची मोहब्बत की तलाश में है। ये आप समझते हैं कि इलेक्शन जब मुकम्मल हो जाएगा उसके बाद ठीक हो जाएगा? आज तक सच्ची मोहब्बत की तलाश में है जो मिली नहीं है, पहली बात तो ये होगी। अब दूसरी अर्ज मेरी होगी इलेक्शन की। कुछ ऐसे इलेक्शन जम्मू कश्मीर में भी हुआ करते हैं, 9 लाख फौज के ज़ेरे साया। फ्री एंड फेयर इलेक्शन का तकाजा है कि जहां पर आप ना सिर्फ नेशनल मीडिया बल्कि इंटरनेशनल मीडिया को मुकम्मल एक्सेस देंगे, बिल्कुल ऐसे है। लोगों को उनका राइट इस्तेमाल करने की मुकम्मल आज़ादी देंगे। ठीक है, आज देखिए पाकिस्तान की तारीख के अंदर ये बदतरीन वक्त है मेरी नजर में, कि पाकिस्तान की तारीख का बदतरीन वक्त है कि कश्मीर जिसे पाकिस्तान की शार कहा जा रहा है वहां पर फोर्सेस डिप्लॉय करके इलेक्शन करवाया जा रहा है, और इलेक्शन की क्रेडिबिलिटी बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क इंटरनेशनल मीडिया पे ये न्यूज है। यहाँ पर मैं नहीं अब ये बातें कर रहे, ना वहां पे इंटरनेट सर्विसेज है, ना मोबाइल सर्विसेज है, कुछ भी नहीं है। मुझे बताएं इसकी क्रेडिबिलिटी क्या है इलेक्शन की? अगर ये इलेक्शन क्रेडिबल है तो जनाब अला फिर वो जितने डिक्टेटर्स के रेफरेंडम्स है ना वो भी सारे ठीक थे, और फिर जो इंडिया जम्मू कश्मीर के अंदर इलेक्शन करवाता है फिर उसको भी माने वो भी फ्री एंड फेयर है। पहली बात तो होगी ये हो गई। दूसरी बात ये होगी, सालों से ये जो आपने दुष्ट फरमाया ये जो नूरा कुश्ती है ये अब आवाम के लिए कोई नई चीज नहीं है जी। इलेक्शन आते हैं, इलेक्शन से बिल्कुल पहले 1-2 माह पहले एक नूरा कुश्ती शुरू होती है, इलेक्शन गुजरते हैं। अभी देखिएगा आप इसके रिजल्ट आ लेने दें, रिजल्ट आने के बाद जो सीट्स हैं जैसे पहले इन्होंने बांटी हैं दोनों पार्टीज ने, इसी तरह बांटेंगे जैसे जीबी के अंदर किया इसी तरह बांटेंगे। उसके बाद हंसी खुशी वो मुझे फैसल वाडा साहब की बात याद आ गई। एजेंडा एक ही है कि आप लोगों को एंटर नहीं होने देना किसी नहीं, हमें छोड़े, हमारा मसला नहीं है, मेरी अर्ज को समझे, ये मसला हमारा नहीं है, ये मसला पाकिस्तान की 25 करोड़ आवाम का है, ये मसला पीटीआई का नहीं है, ये मसला पाकिस्तान की 25 करोड़ का। या तो ये है कि जितनी इन्होंने जितनी बदतरीन नहीं हमें इक्तदार हमें भी ना दे। मैं फिर ये अर्ज करता हूँ, मेरी अर्ज सुन ले, एहतजाज हम जो गलत काम हो रहा है उसके एहतजाज तो बनता है ना, तो अर्ज सुन ले काम तो सर या तो ये काम करें में यही काम करते हैं, मेरी अर्ज ये सुन कर रहे हैं तहरीक या तो ये इंसाफ काम ने करें कि जहां इन्होंने इतनी बदतरीन अमेंडमेंट की है, आइन का हुलिया बिगाड़ के रखती है, इसमें कोई वहां पे एक और अमेंडमेंट करें, सिटीजन की जगह ना स्लेव्स लेते हैं, ये किस्सा ही खत्म करें। आर्टिकल 16 को भी हटा दें, दूसरे तमाम आर्टिकल्स को हटा दें जो बुनियादी हकूक को तहफ़्फ़ुज़ देते हैं। आप बुनियादी हकूक की बात कर लेना,
चौधरी साहब इस बात को माने कि इस मुल्क के अंदर हम शूद्र और ब्राह्मण की कैटेगरी के अंदर है। अभी देखे ना ब्राह्मण साहब के घर के अंदर एक अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान जनाब मंसूर अवान साहब, जी अभी ये हाईलाइट हो रही है सारी न्यूज, ऐसे ही। वो ब्राह्मण है, ठीक है। क्यों? उनके घर पुलिस दाखिल होती है तो जनाब ना सिर्फ पूरा थाना मुअत्तल होता है, FIR भी दर्ज होती है। और मेरी लेटेस्ट एसपी भी चेंज जी हो जी गया एसपी सर। मैं कहने लगा था आपको, PSP अफसरान, यस चौधरी साहब मुझे जो मुश्किल काम है अब मेरी यार सुने ना चौधरी साहब, आप अगर मुझ जैसे एक आम बंदे को बाहर को पुलिस वाला रोक के थप्पड़ मार दे तो कभी मुअत्तल होगा वो? बताए ना। आप सही मिसाल क्यों नहीं देते? आप कहें जो पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के घरों पर, बच्चों पर, खवातीन पर रेड्स करते मैं तो रहे, पहले क्यों आम नहीं हुआ? नहीं, मैं पहले आम बात पाकिस्तानी सुनिए। की बात कर लो ना, पॉलिटिकल हम बाद में होते हैं। हम तो पहले बात करते हैं बीइंग सिटीजन। मैंने तो अर्ज किया आइन का इतना हुलिया बिगाड़ दिया है, लिख दें सिटीजन की जगह स्लेव्स। ये भी लिख दें कि जनाब अगर इन दो पार्टीज के अलावा किसी भी पार्टी को वोट डलेगा तो वो नल एंड वॉइड डिक्लेयर किया जाएगा, सब कुछ लिख दें। यहाँ सिर्फ खत्म एक करें ना चीज इस लिख किस्से दें को एक कि बस मर्तबा। इमरान खान हम- को हुकूमत दे, हम तो सब कहते हैं खामोश हो नहीं, जाएं। हम ये कहते हैं फ्री एंड फेयर इलेक्शन करवाएं। अभी ये लेटेस्ट मुझे आप बता दें, 18 का इलेक्शन फिर ठीक था वो, नहीं, खोलें सारे इलेक्शन ठीक खोलें। था वो। 2018 खोले। में वो जो डस्का की किसी कहानी, के आप कानों सारे पर इलेक्शन आए खोले। थे। नहीं, डस्का सर हम कहते हैं हाँ, डस्का की स्टोरी, हमने या नहीं? 2018 के इलेक्शन के बाद भी ऑफर की थी, हम आज भी ऑफर करते हैं। डस्का की मैंने आंधी पूछा बड़ी वो मशहूर हुई इलेक्शन थी। ठीक था या नहीं? हाँ या नहीं? इलेक्शन ठीक था 18 वाला? क्या लोगों ने वोट नहीं दिया? 18 वाला ठीक था मैं वही या नहीं? अर्ज कर रहा हूँ। वोट का तो RTS कह रहा हूँ, सिस्टम वोट तो कैसे ये भी बैठा था? कहते हैं अच्छा, कि वोट RTS दिया, वो अच्छा भी सुन ले, कहते हैं मैं वोट सुन ले, दिया। डस्का की आज कहानी RTS उसके की RTS बाद सिस्टम सारे RTS की भी बात कर लेते हैं, जी जी, RTS की भी बात कर लेते हैं। रात 12 बजे आगे RTS सिस्टम रात को बैठ 12 गया। बजे बैठा। हम्म। आप एक प्रोग्राम रख लें, जी रात 12 बजे से पहले जितने फिगर्स आए होंगे वो सारे के सारे मैं लेके आऊंगा ठीक है। आपके प्रोग्राम में। हम देखेंगे कि RTS बैठने से पहले पोजीशन किसकी थी। 2018 में मुझे अपने शहर लिया का भी इलेक्शन याद है। ठीक थे, आप ये कह रहे हैं? हमारे शहर लिया वो में भी भी था। बंदा उसमें इफेक्टेड भी हुआ था। हमारे साथ ज्यादती की गई थी। हमारी उसमें भी सीट आपके साथ ज्यादती थी। हमारी सीट से कम हमें सीट थी। आप ये देखें ना, मेरी बात अल्लाह, सुनिए। अल्लाह। मैंने लास्ट प्रोग्राम में आपको अर्ज किया था, GB में 2/3 मेजोरिटी के साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की गवर्नमेंट थी पिछली। जी ऐसे आप जानते हैं कितनी अमेजिंग बात है कि एक पार्टी की 2/3 मेजोरिटी, मैं को 50% भी नहीं कह रहा, मैं 2/3 कह रहा हूं, ऐसे 2/3 मेजोरिटी हो और उसके बाद उसी प्रोविंस से वो पार्टी जो है अगले नेक्स्ट इलेक्शन के अंदर व्हाइट वॉश हो जाए और एक पार्टी जिसने एक भी सीट ना जीती हो उसे तोहफे के तौर पे। नहीं, तोहफा तो उन्होंने बताया दे सकता, कोई भी दे सकता तोहफा। तोहफा तो आप लोगों को भी देना अर्ज ये है चाहिए। कि तोहफे तो यहाँ पे से साड़ियों के तोहफे आपको पता नाज़रीन, है गुफ्तगू इंडिया का के सिलसिला साथ। जारी रखेंगे। मिलते हैं अगर एक एक शॉर्ट साड़ी ब्रेक के के तोहफे बाद। से आपको दिफा पे खर्च करना पड़ता है तो उस साड़ी को बेहतर समझो। होती है। वेलकम बैक नाजरीन, गुफ्तगू के सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं। मैडम ये बताइएगा कि मानसून के स्पेल जारी हैं। जी, आपने देखा कि पहले एक काना में छत गिरती है ट्यूशन सेंटर की, फिर भगवानपुरा में गिरती है, आज एक हॉस्पिटल जो है जमीन बोस हो जाता है। 10 हलाकतें हो गई हैं। इसका आप किसको जिम्मेदार समझते हैं? इंतजामिया को जो वहाँ नागहानी आफत कोई चीज होती है मेरा ख्याल इसको है। अगर वक्त से पहले ट्यूशन उसके लिए सेंटर की इकदाम छत किए गिरी। जाएं तो रोका तो कम तो किया जा सकता है ना। ट्यूशन सेंटर जहां बना हुआ था वो मैडम मरियम नवाज के नॉलेज में तो नहीं था कि एक कमजोर बुसीदा इमारत में वो बच्चे तालीम हासिल कर रहे थे। अब अगर हर चीज नागहानी का मैडम आफत- के नोटिस में होना जरूरी है। जो आपकी इंतजामिया आप अगर है, जो मेरी वहाँ के गवर्नमेंट इलाके को के या लोग CM साहिबा को हैं, AC ठहराएंगे। है, DC है, जाहिर है उनकी जिम्मेदारी बनती है ना ये। आपका एक छोटा सा इलाका होगा, जी। आप जहाँ रहते होंगे, जी जोहर टाउन फर्ज करें, जी यू आर एंकर पर्सन, जी क्या आप पूरे जोहर टाउन के बारे में एक एक चीज से वाकिफ होंगे कि कौन सा मकान कमजोर है, बोसीदा है? मेरा ख्याल है मेरा वाकिफ ख्याल है होना या पाकिस्तान ना में होना अभी कोई तक अहमियत नहीं रखता, इमारतों मगर की जो evaluation इंतजामिया इतनी है, 100% perfect नहीं हुई। इंतजामिया आप समझती हैं एक एक ईंट का पता मेरा होता ख्याल है है कहाँ लगा मैडम मरियम साहिबा अब बहुत जल्द अमारात की एवेल्युएशन का जो उन्होंने सोशल अर्बनाइजेशन से रिलेटेड उन्होंने एक इकोनॉमिक सर्वे शुरू किया था, जो हमारे जो सिटीजन थे मोस्टली उसको बहुत ज्यादा वो उसको नापसंद कर रहे थे। तो उसकी अर्बनाइजेशन में ये सोशल जो इकोनॉमिक सर्वे था ना, वो इसी से रिलेटेड था कि पक्के कमरे कितने हैं, बोसीदा कितने हैं, उससे रिलेटेड। और बहुत जल्द आपके पास एक जबरदस्त किस्म का मैकेनिज्म आएगा जो ऑल ओवर द पंजाब आपको
एग्जैक्ट कब एवेल्युएट आएगा? करके बताए। इंशाल्लाह आप विद इन 1-2-3 मंथ्स आप ये एक्सपेक्ट करें कि ये जो सोशल, उतनी देर तक फिर घर ये गिरते रहेंगे, इमारतें जमीन बोस होती रहेंगी। ये आपकी, अब देखें ना, अगर आपका घर है एकेडमी ना, बनी तो है, आपकी भी कुछ जिम्मेदारी है। एकेडमी बनी ट्यूशन है सेंटर- तो वो एजुकेशन वालों की, अथॉरिटी की, जो इलाके का जो भी डीओ होगा उसकी जिम्मेदारी बनती है कि उसको जाके वॉच करे इनके पास एक अगर NOC गवर्नमेंट है की या नहीं बिल्डिंग है। होगी, वो जो गवर्नमेंट बिल्डिंग है ना, उसकी जिम्मेदारी गवर्नमेंट की होती है। और अगर एक प्राइवेट इमारत है, अगर वो आपका घर है या वो मेरा घर है, तो तो मैं गवर्नमेंट को अपने घर में 100% कोई कैसे गैर कानूनी पता काम होगा? कर सकता हूं? गैर कानूनी काम नहीं कर सकते। आज से पहले तक ट्यूशन सेंटर में बच्चे पढ़ाना गैर कानूनी नहीं समझा गया। और जो किसी पेरेंट्स वहां ऐसी जगह पे तो वहां गैर इतने कानूनी बच्चे है ना, भेज रहे जो थे, कि वो किसी पेरेंट्स भी तो टाइम देखे गिर बगैर सकती भेज है। रहे थे ना। जो बच्चे, किसी ने ये रिपोर्ट किया, वो जो बच्चे वहां पढ़ रहे जी। थे, इतने सारे बच्चे थे, किसी के वालिदैन ने ये रिपोर्ट किया कि हमारे बच्चे इस ट्यूशन में सेंटर में जाते हैं और इसकी इमारत हेल्थ और कमजोर है। एजुकेशन किसकी जिम्मेदारी है? हेल्थ और एजुकेशन गवर्नमेंट सेक्टर सारा हमारी जिम्मेदारी है। और अगर बेसिक शाम ये में कोई रियासत प्राइवेट की ट्यूशन जिम्मेदारी है अवाम को, शहरियों को हेल्थ और फैसिलिटेट एजुकेशन करना, इसमें कोई शक नहीं है, लेकिन कोई अपनी मर्जी से किसी के नॉलेज में दिए बगैर, लोगों के लिए कुछ सहूलियात रखी हो जो उनकी दहलीज पे कहा जाता है। मैडम की तरफ से हर कोई बात कर ले, आपकी दहलीज पे मिलेगा इंसाफ, आपकी दहलीज पे और मिलना एजुकेशन, शुरू हुआ आपकी है। दहलीज पे आज हेल्थ, आपकी दहलीज पे, लेकिन लगता है आज ऐसा जो नहीं है। सोशल मीडिया अवेयरनेस है वो इस हद तक बढ़ गई है कि अगर एक प्राइवेट ट्यूशन सेंटर की इमारत गिरती है तो उस नागहानी आफत की जिम्मेदार भी आप पंजाब गवर्नमेंट को ठहरा देते हैं बड़ी आसानी से। लेकिन एज ए सेंसिबल पर्सन यू शुड नो अबाउट दैट कि एक प्राइवेट ट्यूशन सेंटर कभी भी गवर्नमेंट के नॉलेज में नहीं होता। हाँ, ये एक काउंसलर के नॉलेज में तो हो सकता है, लेकिन एक डीसी के नॉलेज में नहीं होगा। तो आपके ही होते हैं ना, चेयरमैन भी आपके ही होंगे, काउंसलर को भी छोड़े। अगर एजुकेशन, आज हेल्थ का इंसिडेंट हुआ है ना, हॉस्पिटल था ये, तो ये हेल्थ वालों की जिम्मेदारी थी। जब एजुकेशन से रिलेटेड स्कूल हो, एकेडमी हो, लेकिन तो अगर कोई प्राइवेट सेंटर होगा तो उसको कैसे हम लोग अवेयर जिम्मेदारी है ना। एनओसी इसका तरीकेकार होता है, हर कोई नहीं खोल सकता स्कूल, हर कोई एकेडमी नहीं बना सकता। और मैडम जब सख्त रूल बनाती हैं, जैसे ही सख्त रूल बनाती हैं, वही हेलमेट वाले को ले ले, उसके ऊपर भी इतनी एक वो वावेला शुरू हो जाता है। अभी अप्रिशिएट किया है बाज लोगों ने, अभी भी वावेलात शुरू किया हुआ है। अब फौरन से मैडम मरियम, मेरा ख्याल है कोई ऐसा जबरदस्त मंसूबा लेके आएंगे जिसमें एवेल्युएशन होगी इमारत की, और जब इमारत की एवेल्युएशन होगी और किसी गरीब को ये कहा जाएगा, किसी गरीब ट्यूशन सेंटर के मालिक को कहा जाएगा कि ये आप ट्यूशन जारी नहीं रख सकते, तो उसके ऊपर भी बड़ी सोशल प्रेशर और रिजेक्शन आएगी। अभी पूछ के बताते हैं फरहान साहब। जी जनाब, वो कह रहे हैं कि जी हमारी जिम्मेदारी नहीं है, डीसी की जिम्मेदारी नहीं है, ये पहले तो उसी की जिम्मेदारी है पहले जो तो मेरी प्राइवेट ट्यूशन गुजारिश सेंटर है बनाता कि है। अब तकरीबन 11-12 अरब रुपए का जहाज जी। और अरबों के इश्तिहारात, वो मुझे आपकी इजाजत हो, बड़ा एक छोटा बात सा, सुने, ये जो 11-12 हजार अरब की जहाज की बात मेरी करते हैं बात ना, सुन ले, मेरी कसम बहन, से मेरी मेरी बात सुन एक ले। बात बताने को दिल मेरी करता है, बात सुन सिर्फ ले, एक मेरी मेरी भी बात सुन ले, चल। मेरी सिर्फ छोटी सी सुन ले। अब देखिए, मैं अपने आंखों देखा वाकया बयान करती हूँ। वजीर आला मरियम नवाज साहिबा लिया आई, और लिया में उनका जैसी खिताब के बाद वापसी हुई, वहां हेलीकॉप्टर में बैठी हैं तो हेलीकॉप्टर नहीं उड़ा, और अगर वो उड़ के गिर जाता तो, अगर ये बताएं कि ये जो अवाम के गिरते हैं, सियासतदानों के गिरते हैं, अवाम पे गिरते हैं, जियाउल हक का गिरा, ये अवाम पर गिरते हैं, जरा पर लगा लें बात इसके सुने। साथ। अभी हर सूबे का अपना पंजाबी के अंदर एयरक्राफ्ट मौजूद है, चोई साहब एक बड़ा ही खूबसूरत तो पंजाब का भी पंजाबी का जरूरी एक था। लतीफा है, और पंजाबी चीज सुनावांगा, मजा आता ही आना। एक चौक दे अंदर एक बड़ा वड्डा इश्तिहार लग्या हुंदा है कि सोहना गबड़ू जवान मां प्यो दा कल्ला पुੱਤ ओदे आस्ते रिश्ता दरकार कमाऊ पुੱਤ। एक बाबा जी गुजरते ने, चौक च आंदे ने, इश्तिहार पढ़ते ने, तो बाबा जी की फरमांदे ने, जे इन्ना ही चंगा तो सच्चा हुंदा ते व्याया गया हुंदा, टंगिया ना हुंदा चौका च। 40 साल हुकूमत पंजाब के अंदर, 40 साल। तो पंजाब सबसे बेस्ट भी है। वो सुन लेना मेरी बहन, हम पंजाब की बात कर रहे हैं, लाहौर की बात नहीं कर रहे। और लाहौर की आज जो हालत हुई है, मैं जनाब वहां से सिविल कोर्ट से निकला, मुझे पता है मैं कैसे पहुंचाऊंगा, ठीक है। 40 साल हुकूमत एक प्रोविंस के अंदर हो, जिसमें इन्हीं के पार्टी के 3 मरतबा के वजीर आजम साहब भी हैं, उसके बावजूद ये हालत इस वक्त, आप लाहौर सिटी की बात कर रहे हैं, एजुकेशन की जो तबाही, आपको पता है स्कूलों का क्या हाल है। मोस्टली स्कूल तो जनाब इन्होंने प्राइवेटाइज कर दी, वो जानते वहां पे बच्चों का क्या हाल होगा, ये भी आप देखिएगा। इससे पहले हमने एक और शोशा भी सुना था कि जनाब बच्चों को जो है वो दूध भी प्रोवाइड किया जाएगा, न्यूट्रिशन मिल तो रही है। गरीब के बच्चे की हालत तो देखें खुदारा।
अपने जहाजों से, हेलीकॉप्टरों से नीचे उतर के देखें, ये सिंध जिस का घर जहाज की आप नहीं बात है। कर रहे हैं ना चोई साहब, केपीके का ये जहाज 2 नहीं है। मरले का घर था। कितने मरले का? 2 मरले का, और 3 फैमिलीज उसके अंदर रहती थी। आप अंदाजा करें कि इन्होंने अवाम की हालत ये कर दी है कि मेरे ऑफिस के अंदर जो स्वीपर आता है सफाई करने के लिए, उसने कहा सर मैंने बिजली का बिल दिया 12,000 रुपया। अब लोग इनके बिलों की अदायगी करें। मैं आप बाइक पे निकले जनाब, पहले आपको 2,000 रुपया पॉकेट में रखना चाहिए। क्यों? पिछले साल 35 अरब का अभी ये टारगेट कह दिया रहे थे गया हेलमेट से ट्रैफिक कुछ पुलिस नहीं को, होता। इस मरतबा बजट में 59 अरब रखा गया। ये तो वो दवाई हेलमेट पहन ले, वो हेलमेट पहन ले। नहीं चॉइस ऑफ वायलेशन। देखिए माशाल्लाह हेलमेट पहन ले। आप एंकर हैं, चॉइस ऑफ वायलेशन किसे कहते हैं? आप फिर बात वहीं पे आ जाएगी कि पीरा एक ऐसी इन्होंने फोर्स बनाई है जिसका काम ही है गरीब मार दो। नहीं, वो तो गरीबों को तंग करने के लिए बनी, इसमें मैं आपकी बात से एग्री तो जनाब बाकी महकमे कौन से गरीबों के लिए आसानी पैदा कर रहे हैं? यहाँ पर बाकी कौन से गरीब के पीरा सामने फोर्स खड़े हो कब्जा जाते हैं ग्रुप से कि जान जनाब छुड़ाने के लिए गरीब आया बनी है। इसको चाय पेश करें? जनाब आला आप इस बात को माने जो मैंने पहले भी अर्ज किया है, हमें स्लेव डिक्लेयर कर दें ताकि हमारे दिमाग के अंदर जो खन्नास है ना सिटीजनशिप का, कि वी आर सिटीजन्स, वी हैव सम कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स, फंडामेंटल राइट्स, कम से कम ये तो निकले ना। जैसे अफ्रीकन को आप लेके आते थे तो अफ्रीकन को ये तो पता होता ना कि जी हम गुलाम है, हम गुलाम इब्ने गुलाम है, हमने गुलाम ही रहना, इन्होंने हमसे मजदूरी करवानी है। इस हुकूमत की अय्याशियों की कोई हद है। जो स्कैंडल निकलता है बिलियंस का, जो ये सुथरा पंजाब की बात की मेरी बहन ने, आपके दौर में भी ऐसा ही होता रहे। मुझे बताएं कि जो ये बिल्डिंग्स इमारतें गिर रही हैं, इसमें हुकूमत पे कोई जिम्मेदारी आयद होती है या नहीं? बिल्कुल होती है, डायरेक्टली भी इनडायरेक्टली भी। ट्यूशन सेंटर की इनडायरेक्टली जिम्मेदारी। आपने लोगों के अंदर इतनी सकत छोड़ी है फाइनेंशियली कि लोग अपने इमारतों की रिपेयर करवा सके। आप मुझे बताएं 2 मरले के अंदर अगर 3 भाई रह रहे हैं, वो किस हालत में रह रहे होंगे बेचारे। ये जो छत थी, ये जो ट्रेडिशनल छत डाली जाती है TR गार्डर की, जी, मतलब उनकी इतनी वक़्त नहीं थी। चॉइस साहब मुझे बताएं कि आपकी छत कमजोर है, आपको कोई शौक है, अपनी छत कमजोर रहने दे। हर इंसान सबसे पहले अपनी जान की, ये नेचुरल है, अपनी जान की, अपनी फैमिली की हिफाजत के लिए इकदाम उठाता है। लोगों की सकत ही नहीं रहेगी इतनी कि इकदाम कैसे उठाएं। आप बिजली का बिल देते हैं, कमाने के लिए बाहर निकलते हैं तो 2,000 का चलान आपके मुंह पे मार दिया जाता है। अपोजिशन में चले 2,000 का चलान, वही मैंने बात की ना, ये अर्बनाइजेशन हो चले गई। तो ये भी बात कर ले, सियासी पार्टियां फिर बात सर ये नहीं भी करते बात हैं। कर लेते हैं, जब इक्तदार में आते हैं तो फिर अवाम ना नजर आती है, ना अवाम ये का भी बात रिलीफ कर नहीं नजर आता ये है। भी बात कर जी। लेते। कोविड के दौर के अंदर हमने लोगों को जीरो बिजली के बिल कोविड नहीं में बड़े भेजे। पैसे मिले थे, वो बात किधर गए? करें ना, ये मेरी वो बहन आप लोगों को ने सुन ले, अपने पास से फिर किए सुन ले। मैं अपनी बहन को बता दूं कि कोविड में जो वो भी फिर इस तरह गिफ्ट गाड़ियां इसी मेरी तरह बात कर सुन रहे हैं ले जिस ना। तरह आपने मैं कोविड में आपको बिल एक- में मैं आपको एक रिलैक्सेशन दी हकीकत थी बता अवाम को, दूं। यही चीज है मैं सर। अपनी बहन को एक जी। हकीकत बता Social दूं कि welfare। कोविड के अंदर जो फंड्स आए हैं वो NDMA को, नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट के पास आए थे, हमारे पास नहीं आए थे। जी, ये मैं तस्वीर फरमा दूं अपनी बहन की, जाके रिकॉर्ड सारा चेक कर ले। और जिनके पास आए थे, अगर मेरी बहन और उनकी पार्टी के पास हौसला है तो उसका ऑडिट करवा लें, उनसे पूछे जाके जिनके पास फंड्स आए थे, जिन्होंने ये सारे के सारे Government फंड्स PTI की खर्च थी। किए। अब वो बात छोड़ दें फंड्स को, फंड्स तो बिलियंस के आज पाकिस्तान को नहीं आते रहे। आज भी कर्जे लेके मुझे बताएं, बिलियंस के कर्जे लेते हैं, हम पे लगता क्या है? कुछ भी नहीं। आपने मेरा हमारी ख्याल हुकूमत की है बात की PTI है। कहते हैं गवर्नमेंट- कुछ तो लगाते हैं ये। अच्छा वो कहते हैं PTI खाते हैं तो गवर्नमेंट- लगाते हैं वो भी अपने नहीं। पे नहीं, लगाते हैं। PTI अच्छा, की हमारी गवर्नमेंट गवर्नमेंट की का बात ये कर रहे हैं वतीरा ना। रहा, सिर्फ खाते हमारी हैं, गवर्नमेंट लगाते की बात हैं ही कर रहे नहीं। हैं। 3.5 साल के अंदर 100 रुपए पेट्रोल लेके 150 पे छोड़ा हमने। 8 रुपए 55 रुपए लीटर से पेट्रोल, 8 रुपए 55 हमने रुपए लीटर अभी पेट्रोल निकाले पे गूगल आवाम से नाचती बात। भी बाहर निकली आप थी। नहीं सस्ता बेच रहे थे, आलमी 55 मंडी में लीटर। रेट कम था, तो आप वहां से महंगा खरीद के सस्ता तो नहीं बेच रहे थे आप। $120 तक 55 रुपए फ्यूल लीटर गया है, पेट्रोल साहब। को $120 फी बैरल तक नवाज आलमी मंडी शरीफ के अंदर दौरे पेट्रोल की हुकूमत में prices गई 55 हैं। रुपए लीटर आपके था। पास इंटरनेट है, 18 अभी से निकाल पहले ये भी कहते रहे हैं कि हमने IMF को बिल्कुल खैर बात कह देना, IMF से में अगर मैंने जाएंगे कर्जा नहीं, लिया तो हमारे हमारे खुदकुशी ज़खायर कर अच्छा लूंगा। चलिए इसमें आ जाए। हमारे ज़खायर कितने थे PTI के दौर में? $21 बिलियन। 5.5 GDP पे ग्रो करा था पाकिस्तान। $21 बिलियन। ये मैं नहीं कह रहा, स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान की वेबसाइट पे है सारा कुछ। 5.5 GDP पे ग्रो कर रहा था हमारा मुल्क पाकिस्तान 2018 में। होगा, 7 को भी होगा, इलेक्शन में भी आप लोगों के साथ धांधली पेट्रोल प्राइस 55 आईनी रुपए होते भी लीटर आप थी। लोग एंजॉय कर रहे हैं। अवाम के लिए कोई पॉलिसी आपके पास है? इत्तेहादियों को शेयर करना चाहते हैं उनसे? सिंध हम की कहते हैं पॉलिसी कि शेयर अवाम कर के रहे लिए हैं। कुछ ना कुछ सिंध की कोई relaxation पॉलिसी होनी बता चाहिए। दें प्लीज। जो पहले बात हो रही थी जी जी दोनों की, मैं वो उसका जी, थोड़ा जी। अलग की बात करना चाहूंगा। एक तो जो
اپنا سیلاب کی پوزیشن آپ کہہ لیں یا عمارت گری ہے. اچھا پوزیشن یہ ہماری ہے, یہ ایک حادثات ہوتے ہیں جو کہ پوری دنیا میں امریکہ میں بھی ہوتے ہیں, ٹھیک ہے. اور جو ترقی, ہمارا تو ترقی یافتہ ملک نہیں ہے, جو ترقی یافتہ ممالک ہیں وہاں پر بھی جاپان میں بڑا سیلاب آتا ہے, اسی طرح سارے یعنی کہ وہ یہ ایک, اور وہاں سے نقصانات بھی ہوتے ہیں. گورنمنٹ کی آلدو یہ ذمہ داری ہے. ہماری پوزیشن یہ ہے, ہماری پوزیشن یہ ہے, ہم نے جو ہے نا وہ جو ہماری حکومت یا جو ہم کس ڈگر پر چلے ہوئے ہیں, ہم اپنا کچن جو ہے وہ بڑا خوبصورت بنانے کا سوچ رہے ہیں, لیکن یہ نہیں سوچ رہے کہ اس کچن میں آٹا بھی آنا ہے, ٹھیک ہے, اور اس میں دالیں بھی ہونی چاہیے, اس میں گھی بھی ہونا چاہیے, ضروریات زندگی کی چیزیں ہونی چاہیے. ہماری پنجاب گورنمنٹ کا یہی حال ہے. اب انہوں نے چلان تو کر دیے, آپ نے کہا جی بڑا اچھا وہ کام ہے, چلان تو انہوں نے کر دیے ہیں. آپ یقین کریں لاہور کے, آپ لاہور کی بات کر رہے ہیں زیادہ, یا پورے آپ دیکھیں کہ اشارے ہیں وہ سارے تقریباً خراب ہیں, ٹھیک ہے. سڑکیں جب جن ممالک کی نقل اتارنے کی کوشش یہ کرتے ہیں, نقل اتار رہے ہیں کہ یہ جناب چلان بھی کر دیں, آپ بلڈنگ کا بھی معائنہ کرا لیں, فلاں بھی کرا لیں, فلاں بھی کرا لیں. غریب آدمی مکان جب بناتا ہے نا چوہی صاحب, وہ کیا کرتا ہے, اس کے پاس اگر 50,000 روپے آتا ہے تو وہ ایک کمرہ بناتا ہے, اس کے بعد اس کے پاس 20,000 روپے آیا ہے, وہ تھوڑی سی دیوار پھر اٹھا لیتا ہے, ٹھیک ہے, آہستہ آہستہ وہ کرتا ہے. وہ اس طریقے سے نہیں ہے کہ وہ اس کے پاس وسائل ہی نہیں ہوتے نا. پنجاب گورنمنٹ تو اسی طرح ہی ہمارے حالات یہ 5 لاکھ روپے کہ ہمارے جو لوگ ہیں ان کے پاس وسائل ہی نہیں ہے کہ وہ کس طریقے سے گھر بنائیں. ہماری گورنمنٹ کیا کرتی ہے, جو ہمارے جو حکمران ہیں وہ گئے ہیں جی جاپان گئے ہیں, وہاں پر انہوں نے دیکھا یہاں پر چلان ہوتے ہیں, ادھر آ کر نے کہا ادھر چلان میں پیسے اکٹھے کرو. انہوں نے لوگوں کے لیے سڑکیں بنائی کھلی, ٹھیک ہے, وہ سڑکیں اتنی کھلی ہیں کہ وہ وہاں پر کوئی وائلیشن کا سوچ بھی نہیں سکتا. بہت ہی کوئی نشے میں ہے یا کوئی ایسی کوئی بات ہے تو وہ اشارہ کاٹے گا. یہاں پر سڑکوں کی کیا حالات ہیں کہ آپ کی سڑکیں جو ہے نا وہ سائیکل گزارنے کے لیے بھی مشکل ہے. آپ نے وہاں پر جناب 5-5 ہزار کے وہ چلان, گاڑیوں کا پتہ ہی کوئی نہیں ہے. وہ میرا ایک دوست بتا رہا تھا, وہ کہتا ہے میرے 3 لاکھ کے چلان ہو گئے ہیں, وکیل دوست ہے ہمارا, وہ کہتے ہیں 3 لاکھ کے میرے چلان ہو گئے ہیں. اب میں نے وہ ان کو کہا کرنا کہ میں کہا جی 60 ارب ڈالر کا 60 ارب روپے کا ٹارگٹ ہوگا, اب 3 لاکھ کے چلان ہو گئے. اب لوگوں کو فیسیلیٹیٹ نہیں کیا جا رہا, لوگوں کی زندگیاں جیرن کی جا رہی ہیں, لوگوں کو صرف یہ کوئی طریقہ کار نہیں ہے, لیکن یہ کوئی طریقہ کار نہیں ہے. آپ کہیں گے جی کتنا اچھا وہ ہو گیا. اب میں آپ کو کہتا ہوں کہ جی آپ نے جو ہے نا کل سے جو ہے نا وہ آپ ڈیلی آپ آئیں گے کوہ نور میں, تو میاں صاحب آپ نے سوٹ کے علاوہ نہیں آنا, آپ کا ہر روز جو ہے نا ایک سوٹ علیحدہ ہونا چاہیے, اور تنخواہ جو ہے آپ کی وہ صرف جو ہے نا وہ 70,000 روپے ہو. تو آپ کہیں گے بھائی میں کہاں سے 70,000 میں ڈیلی سوٹ ہماری یہاں پر پوزیشن یہ ہے کہ نہ آپ کے اشارے صحیح ہیں, نہ آپ کی سڑکیں کھلی ہیں, نہ آپ لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کر رہے ہیں, نہ لوگوں کی تنخواہیں بڑھا رہے ہیں, لوگوں کا زندگی جیرن کی ہوئی ہے آپ نے. اور آپ اچھا میری بات ہم نے نہیں بڑھایا, آپ لوگ بھی شامل ہیں. اچھا سنیں, KPK والوں نے تو لائف ٹائم ان کو پتہ نہیں کون کون سی فیسیلیٹیز دی تھی. میں خاموشی سے, اچھا بات یہ ہے کہ اب ہمارے جو بھائی ہیں بیرسٹر صاحب, یہ پارٹی کو جس کو ڈیفینڈ کر رہے ہیں, ہمارا ان سے صرف ایک گلہ ہے. یقین کریں میں نے ان لوگوں کے منہ سے بھی سنا, میں چونکہ جب بھی کوئی لاہور میں الیکشن یا جب بھی کوئی الیکشن آتا ہے پارٹی مجھے حکم کرتی ہے, ہم پارٹی کے لیے الیکشن لڑتے ہیں. ہر الیکشن جو ہے وہ جب سے میں یعنی کہ 25 سال کا ہوں تمام الیکشن لڑے ہیں. اچھا وہ لوگوں کو ایک جب ہر بار دھاندلی ہوئی آپ کے ساتھ. اچھا سنیں صحیح, میں وہ بات بتا رہا ہوں, دھاندلی نہیں, ہماری پارٹی کمزور جو ہے لاہور میں ہوئی, جس کو اب فیصل میر کی وہ انشاءاللہ تعالی ہم ساری ٹیم جو ہے وہ اس کو دوبارہ اٹھا رہی ہے, محنت کر رہے ہیں. میں آپ کو یعنی کہ وہ بتانا یہ چاہ رہا تھا کہ عمران خان کو ان لوگوں نے بھی ووٹ دیا جن کو ہم نے, میں مثلا ایک اپنی فیملی میں سے ایک بندے کو ہم گناہ سمجھتے ہیں بھٹو صاحب کے علاوہ ووٹ ڈالنے کی, وہ ووٹ جو ہے نا مجھے پتا چل گیا ہماری فیملی میں سے بھی کسی نے عمران خان کو ووٹ ڈال دی. میں نے کہا یار تم نے ووٹ کیوں ڈالا ہے؟ کہتا جی میں نے جو ہے نا اس لیے ووٹ ڈالا ہے کہ مجھے پتا ہے کہ عمران خان جو ہے نا, پارٹی ٹھیک ہے ہماری پیپلز پارٹی ہے, لیکن ایک ووٹ جو ہے نا وہ میں نے اس لیے ڈالا ہے کہ عمران خان جو ہے نا یہ تبدیلی لے کر آئے. وہی بندہ وہ ہمارا عزیز, جب عمران خان سے
وہ ڈسہارٹ ہوتا ہے کیونکہ 90 دن کا اس نے عمران خان صاحب نے کہا ہمارے پاس پوری ٹیم ہے, ہمارے پاس یہ ہے, ہمارے پاس وہ ہے. 200 ماہر معیشت تھے. چھوڑا آپ یہ کہتے ہیں کہ جو جناب پیٹرول فری, جو آپ کہتے ہیں IMF کا قرضہ فری, آپ IMF سے قرضہ لے لوں گا, پھانسی لے لوں گا. آپ 3.5 سال کی کارکردگی میں کاش کہ کبھی آپ یہ اپنے اگلے الیکشن کا یہ نعرہ لگاتے, آپ نو مور کا نعرہ نہ لگاتے. سر 2 سال کورونا کے بھی ایڈ کریں نا, اس میں نہیں بولنا چاہیے. سنیں نا بات, آپ تو 90 دن کی بات, 2 سال چھوڑ دیں, 90 دن کی بات تھی. کرونا میں تو آپ کو جتنی امداد کرونا میں دی گئی ہے وہ شاید کسی حکومت کو نہ ملی ہو. سر میں تو عرض کر رہا ہوں اس کے سامنے امداد آپ نے کرونا کے چکر میں وہ لی ہے وہ شاید کسی کو نہ ملی ہو. وہ اچھا مزے کی بات ہے, وہ والا کیس نہیں کرتے, وہ سارا وہ امداد والا. اچھا وہ نہیں کرتے, وہ نہیں. اچھا وہ اس لیے کہ وہ پتہ ہے کہ کہاں پہ ہے. آپ نے تبدیلی لانی تھی. ہم نے حکومتیں لی اسٹرگل سے, آپ نے حکومت لی جھوٹ بول کر, پہلے نوجوانوں سے جھوٹ بولا, نوجوانوں کا بس آپ حکومت میں بات چوک ان کے. آپ یہ کہتے ہیں کہ جی وہ پرویز لائی, اس کی مجھے بتائیں کہ پرویز لائی کے خلاف یہ کس قسم کی باتیں کرتے تھے. پرویز لائی کو انہوں نے جفی ڈال لی. اب ایون کہ مولانا فضل الرحمان ہر تقریر میں پی ٹی مولانا فضل الرحمان کے خلاف بات کرتی تھی. ہمیں یہ کہتے ہیں کہ جی آپ جو اطاعت کرتے ہیں, اچھا آپ یہ خود جو مرضی کریں, خود جو نہیں وہ نام خود جو مرضی کریں, آپ کا جو رول وہ نام آپ جانتے ہیں کس نے دیا. نہیں برسٹر صاحب مجھے بولنے, آپ کا جو کانسٹیٹیوشنل جو آپ کا بنتا ہے, آپ اسمبلیوں میں گئے, آپ اسمبلیوں میں عوام کی بات آپ نے نہیں کی, آپ وہاں پہ بھی فلاپ ہو گئی. آپ حکومت میں بھی فلاپ ہیں, آپ اپوزیشن میں بھی فلاپ ہیں, آپ سڑکوں پہ بھی فلاپ ہیں, آپ ہر فورم پہ فلاپ ہیں. ہم فلاپ ہیں. اچھا سنیں, پی ٹی آئی فلاپ ہے تو ہمیں دے جلسہ کرنے کی اجازت. اچھا سنیں, وہ بھی میں آپ کو بات بتاتا ہوں. عوام کی بات آپ کہتے ہیں نا کہ عوام کی بات, عوام کی بات, یہ بات آپ یہ صرف چند علاقوں کی بات یہ بات بتاتے ہیں کہ یہ چند علاقوں میں یہ ان کا وہ کہتے ہیں کہ عوام کی بات ہے. آپ چلے جائیں سندھ میں, وہاں پر پی ٹی آئی کو کہیں کہ جلسہ کر کے دکھائے, وہاں پر سر آپ اجازت دیں. ٹھیک ہے اجازت آپ یہاں پہ آپ اجازت لے کے ٹوپیاں پہنائیں, آپ کا وزیر اعلیٰ آپ کہتے ہیں چھوڑیں گے نہیں, سارا چھوڑیں گے نہیں, آپ کو جلسے کی اجازت دیں تاکہ آپ 1 اور 9 مئی کا واقعہ کریں. آپ کا جو آپ کہتے ہیں, آپ سب سے پہلے آپ کا لیڈر یو ٹرن لیتا ہے, آپ کے نیچے بھی سارے یو ٹرن لیتے ہیں. کون ہے آپ تو صرف یو ٹرن کے اسپیشلسٹ ہیں. نہیں صاحب تھینک یو ویری مچ. میری جاتے اگر ہمارے ساتھ عوام نہیں ہے تو سندھ حکومت دے دے, پنجاب حکومت ہمیں جلسے کی اجازت. دوسری بات یہ جو دہشت گردی ہے, یہ نعرہ, یہ جو دہشت گردی نعرہ ہم نے لگایا. اچھا میں آج ایک اور چیز بتاؤں گی, سن لینا, ہم آپ کی عید سے, ہم آپ کی عید ہم سب کچھ ناظرین, یہ شعور جو ہے نا, یہ شعور میں نہیں سکا ابھی تک. تمام سیاسی پارٹیاں یہی کہتی ہیں کہ ہم شعور دیتے ہیں, مگر سیاسی پارٹیاں عوام کے لیے شعور پیدا کرتی جا رہی ہیں, وہ چاہے مشکلات کی صورت میں ہو, چاہے وہ بے روزگاری کی صورت میں ہو, چاہے وہ مہنگائی کی صورت میں ہو. ہم اپنی صدا بلند کرتے رہیں گے. مجھے اور میری ٹیم کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.